अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत धमाकेदार और इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में अलीज़े सिकंदर के खिलाफ एक बहुत बड़ी चाल चलने वाली है और इस बार सिकंदर को पुलिस भी गिरफ्तार करने आ जाएगी। इसी के साथ अलीज़े भी शाहनवाज को मोहरा बनाकर फरीद बिल्डर्स में अपने कदम फुल सिक्योरिटी के साथ जमाने वाली है और सिकंदर हमदानी का पट्टा सीधा करने के बाद अलीज़े हमदानी फैमिली की भी ईंट से ईंट बजाएगी। तो क्या अब अलीज़े सिकंदर के खिलाफ जाकर उसे मात देगी या फिर सिकंदर अलीज़े को एक्सपोज करने के सारे सबूत ढूंढता ही रह जाएगा? तो इस बारे में बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जैसा कि नाज़रीन मैं अपने पिछले रिव्यू में ये बात आपको बता चुकी थी कि अलीज़े शाहनवाज से मिलकर ही सारी बात पहले तय कर लेगी, जिसके बाद शाहनवाज अलीज़े की विशेस पर ही इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो ये प्रेडिक्शन तो 100% पूरी हुई, इसलिए 1 लाइक तो बनता है। तो अब अलीज़े ने भी नाज़रीन सिकंदर को खेल में मात देना शुरू कर दी है। जैसे जैसे अलीज़े आगे बढ़ रही है वैसे वैसे सिकंदर के सितारे भी गर्दिश में आते जा रहे हैं और वो बेबसी की तस्वीर बना 1000 कोशिशों के बावजूद भी कुछ ठीक नहीं कर पा रहा। शाहनवाज ने जो शर्त फरीद हमदानी के सामने रखी, इस बात पर ना सिर्फ अरमीन और सिकंदर भी इस चीज़ के हक में नहीं है कि अलीज़े हमजा को ज्वाइन करे, मगर फरीद को तो हमजा कह गया है कि सोच लीजिए, शाहनवाज के इन्वेस्टमेंट से हमें फ़ायदा बहुत ज़्यादा होगा, बाकी आपकी मर्जी है। क्योंकि स्काई लेदर का टेंडर ना मिलने की वजह से जो रेपो हमारी मार्केट में ख़राब हुई है वो बहाल हो सकेगी। लेकिन सिकंदर के तो पतंगे लगे हुए हैं, वो तो यहाँ पर अड़कर रह गया है कि मैं ऐसा होने नहीं दूंगा, जहाँ अलीज़े होगी वहाँ मैं काम नहीं करूँगा। मगर सिकंदर को नहीं मालूम कि सिकंदर को तो अलीज़े इस काबिल छोड़ेगी ही नहीं कि वो ऑफिस में काम करे। और अब यहाँ पर तो सिकंदर को इस बात का बहुत धड़का लगा हुआ है कि स्काई लेदर की मैनेजर की नौकरी तो चली गई है, कहीं वो इंसान अपना मुंह न खोल दे और हमारी कंपनी की साख को मार्केट में ख़राब न कर दे। इसीलिए सिकंदर अपने मुलाजिम से हफीज़ को कॉल लगवाएगा और कहेगा कि मेरी हफीज़ साहब से मुलाकात रखवाओ, और वो भी आखिरी मुलाकात। ये बात अलीज़े सुन लेगी। जहाँ सिकंदर कोई प्लानिंग करने लगता है, अलीज़े भी पिछल परी बनकर वहाँ पहुँच जाती है। अलीज़े का सिक्स सेंस सिकंदर के बारे में कुछ ज़्यादा ही अलार्मिंग है। इस बार भी फ़ौरन से सिकंदर की बातें सुनकर फ़ौरन ही अलीज़े शाहनवाज को कॉल करेगी और इससे पहले कि सिकंदर हफीज़ के साथ कुछ गलत इक़दाम करे, इससे पहले ही शाहनवाज हफीज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा लेगा ताकि उसका बयान रिकॉर्ड करने के बाद मंजर आम पर आ सके, जिससे सिकंदर की असलियत सारी दुनिया में खुलकर सामने आ जाएगी। तो अब सिकंदर अपने मुलाजिम के साथ जाकर हफीज़ से ना सिर्फ आखिरी मुलाकात करेगा बल्कि उसका खात्मा भी कर देगा और उसकी इस हरकत की वजह से अब सिकंदर की इस हरकत की वजह से उस पर बहुत बड़ा केस भी बनने वाला है। बहरहाल नाजरीन, अब अलीज़े ने सिकंदर के गिर्द ऐसा घेरा तंग कर दिया है जिसमें सिकंदर बुरी तरह जकड़ गया है, क्योंकि अब अलीज़े शाहनवाज से कहकर हफीज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाने वाली है, जहां हफीज़ मीडिया के सामने जाकर ये बयान देने वाला है कि फरीद हमदानी की कंपनी ने हमेशा अपने टेंडर हासिल करने के लिए बहुत भारी रकम रिश्वत के तौर पर अदा की है और ये भारी रकम अदा करने वाला मुझे उनकी कंपनी में सिकंदर हमदानी है, जो मुझे हमेशा इतनी ज़्यादा रकम दिया करता था, जिससे मेरी ज़िंदगी में तो सुकून था। मगर इस बार टेंडर ना मिलने की वजह से मेरी शिकायत हो गई है और मैं नौकरी से निकाल दिया गया हूँ और मेरी नौकरी भी चली गई सिकंदर साहब की वजह से आज मेरी ज़िंदगी बहुत तंग हो गई है। हफीज़ की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को डिजिटल मीडिया की जीनत बना दिया जाएगा, जहां सारी दुनिया में फरीद बिल्डर्स की बहुत बदनामी होने वाली है। और अब इसी के साथ वहीं दूसरी तरफ अब हमजा भी शाहनवाज और एनजीओज़ को इनवाइट करेगा और एक इवेंट इस सिलसिले में ऑर्गेनाइज करेगा, जहां बड़े इन्वेस्टर्स के साथ अरमीन बेगम की एनजीओ के चैरिटी फंड्स के कुछ लोग भी इन्वाइटेड होंगे, जिसकी फुल कवरेज डिजिटल मीडिया करेगा और इस तरह फरीद हमदानी की कंपनी को मुफ्त की प्रमोशन भी मिल जाएगी। लिहाजा अब हमजा की काविशों के नतीजे में जहां फरीद हमदानी को जहां इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल रही होगी, वहां हमजर इस इवेंट पर अपने ख्यालात का इजहार करने से पहले यही बताएगा कि लेडीज़ एंड जेंटलमैन, इस कंपनी को यहाँ तक पहुँचाने के लिए डैड ने बहुत मेहनत की है और जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी कंपनी का नाम इस तरह की इंडस्ट्रीज़ की टॉप 5 कंपनीज़ में शुमार होता है और इसका सारा क्रेडिट मेरे डैड को जाता है।
اب یہاں فرید ہمدانی بھی مائک پکڑ کر اپنی شیخیاں مارنے لگ جائیں گے اور اسی کے ساتھ اپنے بیٹے حمزہ اور سکندر کی صلاحیتوں اور ان کی جانے والی کاوشوں کی تعریفوں کے پل باندھ دیں گے۔ مگر مزہ تو تب آئے گا جب مینیجر سرور ایونٹ کے دوران آ کر یہ بتائے گا کہ باہر پولیس آئی ہوئی ہے سکندر صاحب کو اریسٹ کرنے کے لیے، اور یہ بات سنتے ہی یہاں پر سب کو سانپ سونگھ جائے گا اور فرید پولیس سے آنے کی وجہ دریافت کریں گے کہ کیا معاملہ ہے۔ تب انسپیکٹر انہیں بتائے گا کہ سکندر صاحب پر رشوت دے کر ٹینڈرز حاصل کرنے کے جرم میں ہم انہیں گرفتار کرنا آئے ہیں۔ فرید بھی پولیس سے یہی کہیں گے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ تب پولیس انسپیکٹر فرید ہمدانی کو حفیظ کی پریس کانفرنس کی ویڈیو موبائل پر دکھائے گا، لیکن یہاں فرید فی الحال تو سکندر کو جانے نہیں دے گا کہ یہ ہم پر الزام ہے، اور ہم جب تک اپنے دشمن کا پتہ نہیں کر لیتے کہ آخر یہ کس کا کام ہے تب تک سکندر کو آپ اریسٹ نہیں کر سکتے، اور حفیظ نے یہ سب کچھ کس کے کہنے پر کیا ہے، تب تک سکندر کے اریسٹ وارنٹ فرید کینسل کروا دیں گے۔ لہٰذا اب تو سارے میڈیا پر فرید ہمدانی کی اچھی خاصی بے عزتی ہو چکی ہے، اسی لیے اب پولیس کا SHO بھی فرید کے آفس آئے گا اور اس بار اس کے اریسٹ وارنٹ بھی لائے گا۔ یہاں سکندر فرید سے یہی کہے گا کہ ڈیڈ، حفیظ ایک پپٹ ہے، میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ اس کی ڈور کسی اور کے ہاتھ میں ہے، ایک بار مجھے پتہ چل جائے کہ وہ ڈور ہے کس کے ہاتھ میں تو میں اس کا ایسا حشر کروں گا کہ دوبارہ کبھی اس طرح سے پریس کانفرنس نہیں رکھے گا۔ فی الحال تو ناظرین یہاں ایسا ہی لگتا ہے کہ فرید ہمدانی پولیس والوں سے معاملہ رفع دفع کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس بار SHO اپنی مجبوری بیان کر کے سکندر کو اپنے ساتھ جیل لے جانے والا ہے۔ حمزہ بھی سکندر سے یہی کہے گا کہ جس نے بھی یہ سب کچھ کیا ہے بہت ہی پلاننگ کے ساتھ کیا ہے، ہمارے خلاف یہ دشمنی کون کر سکتا ہے؟ جو بھی ہے وہ یہ بات بہت اچھے سے جانتا تھا کہ ہمارا آج اتنا بڑا ایونٹ ہے، اس لیے آج ہی حفیظ صاحب سے پریس کانفرنس کروا دی، اور سکندر تمہیں ذرا بھی احساس نہیں ہے کہ تم نے کتنی بڑی غلطی کر دی۔ سکندر بھی وہاں رکے گا نہیں بلکہ بھاگتا ہو نکلے گا، اور علیزے گھر پر یہی سوچی ہوگی کہ مسٹر سکندر تو پھر کیسی لگی میری چال، ہوش تو اڑ ہی گئے ہوں گے تمہارے، اتنا بھگاؤں گی تمہیں کہ یہ زمین تنگ کر دوں گی تم پر۔ سکندر میں تمہیں کسی بھی چال میں کامیاب نہیں ہونے دوں گی، اور اب تم دیکھتے جاؤ کہ میں تمہارے ساتھ کرتی کیا ہوں۔ تمہیں چاروں شان چٹ لٹا کر دھول نہ چٹا دی تو میرا نام علیزے ہمدانی نہیں، تمہارا وہ حال کروں گی کہ تم خود کو بھی نہیں پہچان پاؤ گے۔ جس بات کا تمہیں غرور اور گھمنڈ ہے یہ سب ہاتھ میں ملا کر رکھ دوں گی۔ جس طرح سے تم نے نہ صرف میری بہن انیشا کی زندگی برباد کی بلکہ میری ماں اور میرا گھر سب کچھ تباہ و برباد کر دیا، اسی طرح سے میں بھی تمہیں تباہ و برباد کر کے ہی دم لوں گی۔ اب وہیں حمزہ بھی ایونٹ کے بعد گھر جا کر خوب برہم ہوگا۔ فرید کی تو یہاں پر عقل کام ہی نہیں کرے گی کہ آخر یہ سب کچھ کر کون رہا ہے، اور پہلے ہی ہماری ساری انفارمیشنز لیک ہوئی ہیں، ٹینڈر بھی ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہے، اب یہ حفیظ کی پریس کانفرنس، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا حمزہ کہ اتنے سالوں کی عزت کا جنازہ نکل گیا، سکندر کی لاپرواہیوں اور کوتاہیوں کی وجہ سے آج یہ دن دیکھنا پڑے ہیں۔ حمزہ بھی اپنے ڈیڈ سے یہی کہے گا کہ عزت بنانے میں سالوں لگ جاتے ہیں اور اس عزت کو گنوانے میں ایک لمحہ بھی نہیں لگتا ہے۔ یہاں ارمین بھی اپنا حصہ ڈالیں گی کہ نہ جانے کس کی نظر لگ گئی ہے ہمارے گھر کو، اور حمزہ بھی کہے گا کہ کچھ ایسا ہی ہوا ہے ہمارے ساتھ۔ تو ناظرین آپ کا اس ڈرامے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا سکندر کو پولیس اریسٹ کر لے گی یا پھر معاملہ رفع دفع ہو جائے گا؟ اور کیا علیزہ شاہ نواز کو مہرہ بنا کر فرید ہمدانی کی فیملی کی اینٹ سے اینٹ بجانے والی ہے؟ اور آپ کو اس ڈرامے کی سب سے زیادہ دلچسپ بات کیا لگتی ہے اور کس کردار کے سینز میں آپ کی زیادہ دلچسپی ہے؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔